So thank you Takaful Bazaar for sponsoring this event. मैं दरख्वास्त करूँगा सबसे पहले जनाब जी अब्बासी साहब से, जी अब्बासी साहब जनाब मौलाना बशीर फारूकी साहब से ये फ्लैग वसूल करेंगे। आपके बाद जनाब मुफ्ती यूनुस साहब, जनाब सलीमुल्लाह शेख साहब हेड ऑफ इस्लामिक एट हबीब मेट्रो, मुफ्ती सैयद जाहिद सिराज साहब, शरीय एडवाइजर यू माइक्रो फाइनेंस, जनाब अजीम पिरानी CEO पाकिस्तान तकाफुल कतर तकाफुल, जनाब साकिब अहमद साहब कंट्री मैनेजर मल्टी मैनेजिंग डायरेक्टर सैप, और साथ ही साथ मैं आज के जो ये इवेंट के मॉडरेटर्स थे जनाब सैयद अबू अफजल साहब, आप भी अपना ये फ्लैग वसूल करें। और साथ ही साथ मॉडरेटर के फराइज अंजाम दिए थे जनाब मुफ्ती नदीम साहब ने। जनाब साकिब अहमद साहब ने आप वसूल कर लिया होगा। जनाब साकिब अहमद साहब, तमाम मौजूद पैनल मेंबर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपका बहुत मशहूर ममनून हूँ कि इतनी अच्छे अंदाज में आपने गुफ्तगू फरमाई और उस मकसद की तरफ हमें ले जाने की कोशिश की कि जो एक ही तरफ जाता है और वो है इस्लामाइजेशन ऑफ पाकिस्तान इकोनॉमी। सो थैंक यू वेरी मच। बैंकिंग के हवाले से बड़ा नाम कमाया और एक आइकॉनिक फिगर के तौर पर बैंकिंग इंडस्ट्री में सामने आए और इकोनॉमी के लिए है, क्योंकि गुज़िश्ता इदारे में यूबीएल में जो वो CEO थे तो जिस अंदाज में यूबीएल की इस्लामाइजेशन का काम हो रहा था, हमें ऐसा महसूस हो रहा था कि शायद फैसल बैंक से भी पहले ये इस्लामिक कन्वर्ट हो जाएगा। मैं दरख्वास्त करूँगा हमारे आज के बहुत ही मोहतरम गेस्ट स्पीकर, फाउंडर एंड मैनेजिंग डायरेक्टर दादा कैपिटल यूबीएल एंड शेयर चार्टर्ड जनाब शहजाद दादा साहब से तशरीफ लाएं और आज की इस इवेंट के हवाले से, आज के मौजूद के हवाले से। बट आपने हमेशा सपोर्ट किया एंड इट्स अ रियल ऑनर टू बी हियर। ये मेरा पहली दफ़ा नहीं है। मैं आज जो टॉपिक पे बात करूँगा वो ज़रा हट के इसलिए कि माशाल्लाह इतने सीनियर उलमा इधर बैठे हैं और मुझे इस्लामिक बैंकिंग की उनको अहमियत या उसकी ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत पे जिक्र ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज वी ऑल बिलीव इन इट। आई थिंक जिसको हम फ्रॉम सलीमुल्लाह साहब डेप्यूटी गवर्नर एंड फ्रॉम अब्बासी साहब, आई थिंक इट्स अ रियल परफेक्ट स्टॉर्म जो कहते हैं ना हमारे साथ है। उलमा भी हैं, गवर्नमेंट जैसे इस फ्रेमवर्क में करना जा रहा था कि ये क्या है, व्हाट इज इस्लामिक बैंकिंग एंड व्हाट इज द फाइनेंस सर्विस इंडस्ट्री टुडे, एंड दिस इज जस्ट सम नंबर्स। 3.2 ट्रिलियन की आपकी इंडस्ट्री ग्लोबली है। इट्स ग्रोइंग एट 12%। पाकिस्तान में एज यू सी इट्स ग्रोइंग एट अ मच फास्टर रेट और 22% ऑफ द टोटल एसेट्स पूरा है सऊदी अरेबिया और ईरान में। एंड अगर आप देखें 69 बिलियन जो 2% है, तो पोटेंशियल बहुत बड़ा है। मैं ये पेज पर डालने का मकसद ये था कि इस्लामिक बैंकिंग पाकिस्तान में तो हो रही है, बट उसका पोटेंशियल विद इन इस्लामिक बैंकिंग बहुत बड़ा है और अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी है ये करने के लिए, और मुल्कों में हो रहा है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि काफ़ी तेज़ी से मार्केट शेयर बढ़ रहा है। बट इससे ज़्यादा ज़रूरी बात जो मुझे कहनी थी वो ये, हम इस्लामिक बैंकिंग इस्लामिक बैंकिंग इस्लामिक बैंकिंग कह रहे हैं, बट डू वी हैव यू एवर रियली, और ये मेरा ईथॉस ऑफ माई प्रेजेंटेशन है कि दुनिया में 8 बिलियन लोग हैं, मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह 2 बिलियन है, बट देयर इज स्टिल 6 बिलियन पीपल जिनको अट्रैक्ट करना है इस्लामिक बैंकिंग खाली अंदर इस्लामिक बैंकिंग के बैनर पे लिमिटेड होगा। तो
क्यों वो 6 बिलियन को भी हम इस्लामिक बैंकिंग के अंदर ना लाएं, वो डायरेक्ट। ये मेरा मानना है और काफ़ी स्कॉलर्स का मानना है, मेरे ख्याल से अगर आप उस पर ज़रा जोर से देखिए, ये मार्केट टोटल 125 ट्रिलियन की ESG मार्केट। हमारी ज़िंदगी सबको मुतासर कर दिया नहीं इसमें एक पोर्शन होता है काम तजारत का। ये बिजनेस असल में ये किड्स में निकले हैं 3-4 टॉपिक्स। उन्होंने किड्स देखा ना, कह रहे हैं हमारा क्या सकता है इसके अंदर, ओके हो गया तो आपका पब्लिश अभी तो बेटा कार में और वो ESG के अंदर 13% मार्केट शेयर है। और मैंने आपको बताया था कि हमारा 3.2 ट्रिलियन है। तो अगर आप खाली हमारा मार्केट को ESG से कनेक्ट कर दें तो, और मेरा मानना है कि ESG के अंदर जो S है वो शरिया के लिए स्टैंड करता है, सस्टेनेबिलिटी के लिए नहीं करता। और ये कन्वर्जेंस हो रहा है और हमें एज Muslims we need to amplify that, because आपको all of a sudden you have a much bigger market to reach out to. And it will make a lot of things. We can promote environmentally friendly and socially responsible businesses. ESG और Islamic finance की अगर आप देखें इंडस्ट्रीज के हैं, उसके अंदर objective of creating a just society and avoiding environmental harm to humans. हमारा ये 1400 साल पहले हमारे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। मैं सबसे पहले तो तहे दिल से मुबारकबाद दूंगा हज़रत क़िबला बशीर फ़ारूक साहब को कि जिनके खुलूस और मुसलसल जद्दोजहद के नतीजे में ये एक अजीम कॉन्फ्रेंस कामयाबी से इनेकाद पज़ीर हुई। इनके रफ़क़ा, इनके साथी, बिलखुसूस हमजा चामलिया साहब, उनकी टीम, अल्लाह पाक इन हज़रात की कोशिशों को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। हमारे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है और वो चैलेंज के अंदर 90% लोग हलाल इनकम कमाते हैं, बैंक की शक्ल नहीं देखते ये लोग। आपको पता है बैंक के खातेदार कितने हैं? मैं आज अभी इसके अंदर अभी मैं उसकी देख के आ रहा था, अभी उसमें से 31.3% 4 करोड़ 70 लाख और 3 करोड़ 13 लाख वो हैं जो सैलरी वाले हैं, जिनको हमने थप्पड़ मार मार के कहा चौ तुम्हारी तुम तनख्वाह नहीं देते, हाँ वो स्वीपर है, ऐसा कुछ है, उसको जरूरत नहीं पड़ती। हमारा इकोनॉमिस्ट यहाँ बैठ के कहता है बैंक के ये ऊंचा हो गया, ये नीचा हो गया। भाई तुम सिर्फ 15%, 8% लोगों के ऊपर तुम बातें करते हो। 0.0000001% लोग हैं जिनका ताल्लुक स्टॉक एक्सचेंज के साथ है। जरूरत सस्टेनेबल इस मुल्क की 90 से 92% इकॉनमी है, हलाल इकॉनमी है, रिस्क हलाल कमाने वाले हैं। गांव के अंदर वो बंदा होता है, उसको अपना जूता भी उसको मिल जाता है, उससे एक उसके पास जो द्रोपा कहते हैं गंदम का होता है, उसी से वो
कागज का कपड़े ले लेता है, दवाई ले लेता है, सिर्फ नमक और उसको तेल खरीदने के लिए की जरूरत पड़ती है। हकीम तक उससे इसी हिसाब से चलता है, मौलवी को भी इसी हिसाब से वो पैसे दे देता है। इतनी सस्टेनेबल इकोनॉमी, हम उसके ऊपर इम्पोज करना चाहते हैं। और एक बात, इतने सारे बैंक बैठे हुए, सबसे बुनियादी चीज़, जो साकब साहब की बात हुई थी, सबसे बुनियादी चीज़ इस्लामिक बैंकिंग की थी कर्ज हंसना। क्या किया हमने? कितने लोगों को हम कर्ज हंसना दे रहे हैं इस्लामिक बैंक? मैं टोयोटा कंपनी में गया हूँ, आखिरी बात करूँगा। टोयोटा कंपनी का मालिक जो था 70 साल पहले, वो बंदा जो था उसको ज़रूरत पड़ गई लोन लेने की, जाएँ उसकी जाके वेबसाइट पे जाके देखे थे। उन्होंने कहा 400 बंदों को निकालोगे तो तब हम आपको पैसे देंगे। कहा ये तो मेरे बच्चे हैं। वापस आया, मीटिंग बुलाई तमाम औलाद को, उसने कहा मेरे 98% शेयर जो है ये फरोख्त कर दो, 2% मेरे पास रहने दो, और खुदकुशी कर ली। और वसीयत की कि कोई शख्स बैंक से कर्जा नहीं लेगा। बिगेस्ट ऑटोमोबाइल ऑफ द वर्ल्ड 1 रुपया बैंक से नहीं लेती, बिगेस्ट ऑटोमोबाइल ऑफ द वर्ल्ड। आप जाइएगा जापान के अंदर, देखिए सूरत जापान के जो नेगेटिव इंटरेस्ट रेट है, आज तक जापान में सुनियत ऐसी है, जेल में नोट लेके फिरती है, क्योंकि आप नोट आप लेके जाएं तो वो कहते हैं हमें पैसे दो, तो उसका किराया दो, आप हमारी बैंक की हिफाजत करें। उसकी केस स्टडी करें। इस वक्त उनके पास, उन्होंने खुद अपना बैंक बनाना पड़ गया है, क्योंकि ज़्यादा तो मेरी तरह मुसलमान तो नहीं है कि जिसके अंदर वो रखते हैं, क्योंकि उनके पास पैसे इतने होते हैं कि इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ती। एग्जाम्पल की एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। स्कैंडिनेविया में जाकर देखे, कम्युनिटी बैंक शुरू की है, जिसमें हमने एक छोटे छोटे गांव के अंदर वो सारे के सारे जाके, नॉर्वे के अंदर, स्वीडन के अंदर, पुराना उसका। लेकिन मसला सारा ये, हम उनकी टर्मिनोलॉजी से जब तक बाहर निकलेंगे, हम बैंक की टर्मिनोलॉजी से बाहर निकलेंगे, हम बड़ा नहीं सोच सकते। ये बिल्कुल ठीक है, हम एक बहुत बड़ी बुझाई आग को हम छोटे से उससे अल्लाह ताला जला दे, अपना फारूकी साहब को, बाकी लोगों को, मैं बिल्कुल इससे कतन बात नहीं, बिल्कुल नहीं कहता हूँ ये गलत काम है, लेकिन मैं बताता हूँ आग बहुत बड़ी है और ये आग जहन्नम की आग की तरफ में जा रही है। उसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए कि हम कम से कम इस फोरम पर, उससे फोरम पर, बाकी फोरम पर ये तो कहें कि खुदा के लिए तुम इसका ऐलान तो करो हम गलत कर रहे हैं। मैंने आपके सामने रख दिया, ये मेरी पिटीशन है, ये जहाँ पर लोग बैठे होंगे, मैं उन लिस्ट पढ़ देता हूँ, उन बैंकों तक पहुँची होगी कि जो जैसे स्टेट बैंक है, ये मिजान बैंक को, फैसल बैंक है, बैंक ऑफ इस्लामी है, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान है, हबीब बैंक लिमिटेड है, बैंक, इसके ऊपर कम से कम इस पिटीशन को 700 रुपये की पिटीशन है, इसको पढ़ लो और कम से कम और कुछ नहीं, आर्टिकल 22 में ही कम से कम इंटरेस्ट और इस्लामिक का डिवीजन स्टेट बैंक कर दे, वरना स्टेट बैंक का मामला बिल्कुल वही हो चुका हुआ है कि इतना बड़ा गोश्त पड़ा हुआ है, ये खंजीर के गोश्त का ढेरी है, अलग कर दो उसी से लेके, और ये बकरी के गोश्त की ढेरी है, पीछे मार लेके तरह है। वाह एड्रेस किया। इस हमारे सेशन को इख्तिताम की तरफ लाते हुए और इस हमारे सेशन के आखिरी स्पीकर, गेस्ट स्पीकर सर ज़िया खान, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो आईटी के सैलानी के जो आईटी का सिस्टम है उसको हेड करते हैं और उसको लीड करते हैं, वो आए और मुख्तसर स्पीच डिलीवर करें। सर ज़िया खान साहब। वो बेतबारी को दो पार्टीज के दरमियान जो एतबार नहीं है ना, मैं आपसे कहूँ कि मैं आपका पार्टनर हूँ 50-50, आप अकाउंटिंग ही गलत कर दें तो 50-50 क्या होगा? पाकिस्तान में तो ये मामला है, किसी को किसी पे एतबार ही नहीं है। जब आपके अकाउंट्स पे ही एतबार नहीं है, मैं CPA में हूँ अमेरिका में, जब आपके अकाउंट्स पे ही एतबार नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे? आप में से किसी को किसी के अकाउंट्स पे एतबार है? सारे इनकम टैक्स के लिए तो 99% झूठ है, आप क्या करें? तो हमें क्या करना पड़ेगा? ब्लॉकचेन एक टेक्नोलॉजी आई है जो कि समझें कि वो पत्थर पे लकीर है, यानी पत्थर पे अगर आपने एक दफ़ा कोई एंट्री कर दी ना, उसको रिवर्स नहीं कर सकते। जो नॉर्मल कंप्यूटर सिस्टम है ना, बैंकिंग के या और फाइनेंस के, उसमें खराबी क्या है कि आपने एक एंट्री की, डेटाबेस से आप डिलीट कर दें, जाए डिलीट कर दें, खत्म बात। मगर ब्लॉकचेन ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें आप डिलीट नहीं कर सकते, करना चाहेंगे तो नहीं कर सकते। तो एक तो ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, दूसरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस,
اور خاص طور پہ یہاں پہ بھی ابھی جتنے بھی لوگ ہوں گے میں ہاتھ کھڑا کروا کے پوچھ بھی لوں کہ چیٹ جی پی ٹی کتنے لوگ استعمال کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیے زیادہ لوگ کر رہے ہیں. اب یہ جو ریولیوشن ہے نا یہ سب کچھ بدل دے گا, یہ دونوں کا, بلاک چین کا اور یہ جو جنریٹو اے آئی ہے. اسی وجہ سے ابھی سیلانی گورنر صاحب کے ساتھ مل کے اس وقت 5 لاکھ لوگوں کو ایڈمیشن دیا اسی ٹیکنالوجیز کے لیے. اور یہ ٹیکنالوجی آپ نے دیکھا ایکسپرٹ بینکنگ ایکسپرٹ ان سب نے مین پوائنٹ لکھا ہوا تھا کہ اڈاپشن آف ٹیکنالوجی. صرف میں نہیں کہہ رہا, یہ سب یہی کہہ رہے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ ہمیں یہ کرنا پڑے گا کہ اپنے لوگوں کو, جیسے ابھی ہمارے بزرگ آئے تھے, انہوں نے بتایا کہ 5 لاکھ اسٹوڈنٹ ہیں ان کے مدرسوں میں, تو باتیں کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا. پاکستان میں ایک ہی چیز کی تو ہم اسپیشلسٹ ہیں, باتیں کرنے کے. مجھ سے بھی بات کروا لیں, جتنی مرضی کروا لیں. ابھی آپ مجھ سے کہیں گے یار 10 غریبوں کو کھانا کھلانا ہے, میں کہوں گا ابھی کھلاؤں. پھر آپ کہیں گے ذرا آلو گوشت بنا کے لاؤ, تو میں کہوں گا یار میں تو تھک گیا, پتہ نہیں سیلانی کیسے کرتا ہے, میری تو آج تک سمجھ میں نہیں آیا اتنے لوگوں کو کھانا کیسے کھلاتا ہے. مجھ سے تو 10 آدمی کی دعوت نہیں دی جاتی. تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ اپنے لوگوں کو لیٹسٹ ٹیکنالوجی میں ٹرین کرنا پڑے گا. وہ ٹیکنالوجی پھر اشتہاد کرنا پڑے گا, جو آپ لوگ زیادہ بہتر جانتے ہیں, میں تو ایک اوپری والی بات کر رہا ہوں. اشتہاد کرنا پڑے گا کہ اس ٹیکنالوجی کو کیسے. اچھا یہ صرف میں نہیں کہہ رہا, آپ ابھی گوگل کر لیجیے گا, ملیشیا کے, سعودی عرب کے سارے ریسرچ ادارے یہی بات کہہ رہے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا کچھ. تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا, اور سیلانی یہ کر رہا ہے جو بھی ہو سکتا ہے ٹیکنالوجی میں لوگوں کو انلمیٹڈ ٹرین کر رہا ہے, انلمیٹڈ. آپ سوچ بھی نہیں سکتے. پاکستان کے دیکھیں جتنے پچھلے جو آئی ٹی منسٹر تھے انہوں نے مجھے بتایا تھا پاکستان میں 1 لاکھ آئی ٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں. سیلانی کے 5 لاکھ اسٹوڈنٹ ہیں پورے سب سے ملا کے. جتنا پاکستان میں ساری یونیورسٹی ہے نا اس سے بڑی سیلانی ہے. اچھا, اور آپ کو یقین نہ ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. چلیے گا بھی میرے حضرت کے ساتھ, ہم آپ کو ابھی کلاسیں دکھا دیں گے. آپ نے ایسی کلاس بھی کبھی نہیں دیکھی ہوگی, 2000 آدمی کی کلاس. اچھا, اور کہاں گورنر ہاؤس کے اندر, یہ حضرت کا کمال. جہاں پہ میری تلاشی, میں پریزیڈنٹ صاحب سے ملنے جاتا تھا, میری آدھا گھنٹہ تلاشی لیتے تھے. اب وہاں پہ ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے, اس میں گورنر صاحب کا بھی ہاتھ ہے, مگر ان کو ان کا پیر کون ہے, سمجھانے والے تو ہیں نا ان کے. اچھا, تو پوائنٹ میرا کہنے کے لیے ہے ہمیں اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو ٹیکنالوجی سے, دیکھیں چیٹ جی پی ٹی کی تقریباً ماشاء اللہ زیادہ ہے. میں اس وقت ابھی پبلک اسکول میں گیا تھا, وہاں 6 سال کے بچے 80% استعمال کر رہے ہیں, اور آئے ہوئے صرف 14 مہینے ہوئے. اب اندازہ کریں کہ ہمارے پاس ایک طرح کا آرٹیفیشل مصنوعی ذہانت ہے جو فیصلے کر رہی ہے اس سلسلے میں, بزنس ڈیسیجن کہ کہاں پیسے لگائے جائیں اور کہاں نہ لگائے جائیں, اس کی انالیسس کر رہی ہے. ظاہر بات ہے ہیومن سپرویژن ہوگی, اس کے بغیر تو کچھ نہیں ہوگا, اور اس کو ریکارڈ بلاک چین پہ کر رہے ہیں. تو یہ اسلامی بینکنگ میں ایک ریولیوشن آ جائے گا, ایک بوچال آ جائے گا. مگر سب سے پہلے کیا کرنا پڑے گا, اپنے آپ کو ٹرین کرنا پڑے گا. تو وہ سیلانی کی ساری فیسلٹیز موجود ہیں, سب فری ہیں, ٹوٹل فری. مگر کام تو آپ کو کرنا پڑے گا. مطلب ہم کسی کو زبردستی, تو گھوڑے کو آپ پانی تک لے جا سکتے ہیں, پلا تو نہیں سکتے اس کو پانی جب تک وہ خود نہ پینا چاہے. تو آپ نے کیا, آپ سے ریکویسٹ ہے, جیسے یہاں پہ علماء بیٹھے ہیں جو کہ ماشاءاللہ میرے سے تو ہزاروں گنا زیادہ نیک بھی ہیں اور قابل بھی ہیں, کہ اپنے بچوں, ابھی میں پڑھ کے آ رہا ہوں کیا کہتے ہیں ایک آرٹیکل, اور میں نے شیئر بھی کیا تھا کہ مدرسوں سے جو بچے نکل رہے ہیں نا 10% کو جاب ملتی ہے 90% کا. مجھے پتہ نہیں یہ فگر صحیح ہے یا غلط ہے, میں نے کچھ چیک نہیں کیا کوئی, مگر پاکستان ٹوڈے کا ابھی آرٹیکل پڑھ کے آیا ہوں. تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا, یہ جو ہمارے پاس سیلانی موجود ہے, کسی فنڈنگ کی ہم پیسے نہیں مانگ رہے آپ سے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم یہ سارے بچوں کو نہ صرف ابھی ہم حبیب اسکول کے صرف بچوں کو نہ پڑھائیں, بلکہ غریب, اور غریب سے مطلب غریب نہیں جو مدرسوں کے بچے ہیں, کیونکہ ہمارا امیج یہی ہے, میرا امیج بھی بنا ہوا یہی ہے کہ مدرسے کے بچے غریب ہیں. وہ غریب نہیں ہے, ابھی پیسے نہیں ہونا ٹیمپرری طور پہ, اور غریب ہونے میں بہت فرق ہے. تو
मैं ये कह रहा हूँ कि हमें सारे मदरसों में टेक्नोलॉजी लानी चाहिए, सारे मदरसों में, ये स्कूलों में सारी ये चीज़ अडॉप्ट करना चाहिए। अभी मेरी बात हो रही थी अब्दुल भाई से, वो भी यही बात कर रहे हैं कि यार सारे स्कूलों में शुरू किया जाए टेक्नोलॉजी, और उसके साथ इस्लामी इक़दार और अच्छा इंसान बनाना, और उस टेक्नोलॉजी को इस्लामिक बैंकिंग और दूसरे सेक्टर्स में अप्लाई करना। और ये सब कुछ हम आपसे चंदा नहीं मांग रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि सिर्फ करने वाले होने चाहिए लोग। थैंक यू सो मच। विजन भी दिया हुआ है 2027 तक ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ जा रहे हैं। तो सर SECP साइड से, SECP क्योंकि बहुत बड़ा रेगुलेटर है और कंपनीज का रेगुलेटर है, बल्कि बैंक भी वैसे भी कंपनी जो है वो है कि SECP के पास है। तो SECP की इस पर जो पॉलिसी है, जो SECP का इस पे अभी इस वक्त किरदार है, उस हवाले से सर मैं आपसे कुछ चाहूँगा कि व्हाट स्पेसिफिक स्टेप्स आर बीइंग टेकन फ्रॉम SECP to ensure the systematic conversion of non-banking sector of Pakistan towards Islamic economy. Please invite. सबसे पहली बात जो मैं आप के सामने रखना चाहता हूँ वो एक नॉर्मल गलतफहमी कुछ लोगों के जहन में होती है कि जो फेडरल शरीयत कोर्ट की जजमेंट आई है, क्योंकि उसमें मेजॉरिटी जगहों पर बैंकिंग का जिक्र है, तो वो शायद सिर्फ बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस के लिए एप्लीकेबल है। अगर आप इस 300 पेजेस की जजमेंट को पढ़ेंगे तो ये समझ में आएगा कि बैंकिंग पे तो है ही, नॉन बैंकिंग पे भी इक्वली एप्लीकेबल है, और उसके अलावा जो प्राइवेट ट्रांजैक्शन है जहाँ पर सूद का आंसर मौजूद है उसके ऊपर भी है उसी तरह से। तो जाहिर है कि ये एक ऐसी जजमेंट है जिसको हम सबको इदारा जाती लेवल के ऊपर और इंडिविजुअल लेवल के ऊपर कंप्लाई करना है और एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम के अंदर कंप्लाई करना है। इसमें जो SECP की अप्रोच है वो 2 क्लियर है। पहली अप्रोच ये है कि हम क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सेक्टर्स को रेगुलेट करते हैं, तो पहली स्टेज के ऊपर हमारी प्रायोरिटी ये है कि हर रेगुलेटेड सेक्टर में इस्लामिक फाइनेंस को इनेबल करें। यदि हम स्टॉक मार्केट में भी इस्लामिक फाइनेंशियल सर्विसेज पूरे तरीके से आ जाएँ, म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में भी आ जाएँ, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में भी आ जाएँ, लीजिंग कारोबार में भी आ जाएँ, एंड नॉन बैंक फाइनेंस कंपनीज में भी आ जाएँ, और माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस में भी आ जाएँ। तो पहली स्टेज तो ये है कि हर जगह पर इस्लामिक फाइनेंस के लिए इंस्टीट्यूशन और प्रोडक्ट्स की अवेलेबिलिटी हमारा फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव है जिस पर हम काम करते हैं। दूसरी चीज़ जाहिर है हम कॉर्पोरेट रजिस्ट्री भी हैं और कंपनी लॉ में भी हमारी जिम्मेदारी है कि जो कंपनियां हैं अगर वो शरिया कंप्लाइंट होना चाहें तो वो उनको भी रहनुमाई और गाइडेंस दें कि वो किस तरीके से एक आम ऑर्डिनरी कंपनी भी अपने बिजनेस को शरिया कंप्लाइंट करे। उसके रेफरेंस से जो 2023 के शुरू में हमने गाइडलाइंस दी हैं, मैं उस पर ये बात करना चाहूँगा कि हमने गाइडलाइंस दी हैं, बेसिकली गाइडलाइंस फॉर ऑफरिंग इस्लामिक फाइनेंशियल सर्विसेज, जो रास्ता प्रोवाइड करती हैं ऐसे तमाम मालियाती इदारों को जिनको हम रेगुलेट करते हैं कि वो आहिस्ता यानी यकमुश्त अपने आप को कन्वेंशनल इंस्टीट्यूशन से इस्लामिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में कन्वर्ट करें। लेकिन यही गाइडलाइंस रहनुमाई देती हैं कंपनीज को भी कि अगर वो अपने ऑपरेशंस को, सिस्टम्स को, प्रोसीजर्स को शरिया कंप्लाइंट करना चाहती हैं तो उन्हीं गाइडलाइंस को सामने रख के उनको शरिया कंप्लाइंट ऑपरेशंस भी कर सकते हैं। सो मच सो कि अगर कोई एक आम इदारा है, एक यूनिवर्सिटी है, एक NGO है, एक हॉस्पिटल है और वो चाहता है कि उसके यहाँ का जो रहनुमाई लेके अपने ऑपरेशंस को शरिया कंप्लाइंट कर सकता है। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अब फेडरल शरीयत कोर्ट की जजमेंट के आने के बाद सारे सेक्टर्स को कन्वर्ट होना है विद इन अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम, और इस कन्वर्जन के लिए ज़रूरी है कि ऐसे इदारों की अपनी इस्तिताअत या कैपेसिटी भी हो टू डू दैट, और साथ ही साथ एक ऐसा सपोर्ट स्ट्रक्चर भी मौजूद हो जिसके थ्रू जो मुश्किलात आती हैं उनको भी एड्रेस किया जाए। तो इस रेफरेंस से हमने काफ़ी कंप्रीहेंसिव से लेकर एपेक्स कमेटी और कंसल्टेटिव कमेटी और इस तरह के दूसरे सपोर्ट स्ट्रक्चर्स हैं जहाँ से ये हेल्प जो है वो इदारा जाती
ہیلپ جو ہے وہ لوگوں کو مل سکتی ہے اور ہم اپنے سیکٹرز کو کنورژن میں ہینڈ ہولڈ کر سکتے ہیں اور ان کو ایڈریس کر سکتے ہیں. اور تیسری اور آخری بات جو میں آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ ہے انوویشن اور نئے بزنس آئیڈیاز جو آتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وہ پہلے دن سے شریعہ کمپلائنٹ پرنسپلز پہ کام کر سکیں. ہم فن ٹیک کا شعرہ سنتے ہیں اور فن ٹیک بہت تیزی سے فائنینشیل سروسز انڈسٹری کے اندر انقلاب یا ڈسٹرپشن لا رہا ہے. تو فن ٹیک میں ایک خاص بیوٹی ہے جو میرے خیال میں پہلے ہمارے پاس ایک چیلنج کی صورت میں موجود ہوا کرتی تھی. فار ایگزامپل سارے لوگ جانتے ہیں کہ مراقبہ کی ٹرانزیکشن کے لیے شریعہ کمپلائنٹ ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ پہلے خرید ہو اور پھر اس کے بعد سیل کی ٹرانزیکشن ہو. اب اگر ایک فن ٹیک ماڈل یہی مراقبہ کی ٹرانزیکشن لاتا ہے تو سسٹم کے اندر چیک اینڈ بیلنس لگا دے گا کہ سیل ہو ہی نہیں سکے گی جب تک پرچیز نہ ہو جائے. تو فن ٹیک ماڈل اگر پہلے دن سے شریعہ پرنسپلز پہ بیسڈ ہوئے گا تو اس کو تو ڈاؤن دا روڈ کوئی چیلنج بھی نہیں ہوئے گا اور میرا خیال ہے پبلک کا اعتماد بھی زیادہ ہوگا کیونکہ وہ آٹومیٹکلی چیزوں کی شریعہ سینٹیٹی کو انشور کر رہا ہے. تو اس ریفرنس سے ایس سی سی پی کا جو ایک انیشیٹو ہے ریگولیٹری سینڈ باکس کا جس کے اندر ہم الاؤ کرتے ہیں انوویٹو بزنس آئیڈیاز کو ٹیسٹ کرنے کے لیے کنٹرول پر ریئل انوائرمنٹ. جو پہلے ایک کوہورٹ بیسڈ تھا کہ ہم ایک اناؤنسمنٹ کرتے تھے اس کے بعد اپلیکیشنز لیتے تھے اس کو ہم نے ریگولر کر دیا ہے کہ کوئی بھی بزنس آئیڈیا جو ہمارے ریگولیٹری ڈومین میں آتا ہے کوئی بھی انوویٹر یا انٹرپرینور اس کو ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے مارکیٹ کرنے سے پہلے تو وہ ہمارے اس فورم پہ اپلائی کرے. ایک ٹرانسپیرنٹ پروسیجرز کے تھرو وہ اس کو ایک کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں ایک گیون پیریڈ آف ٹائم میں وہ پروڈکٹ ٹیسٹنگ کی اجازت ہوئے گی اور اس کے بعد اگر وہ کامیاب ہوتا ہے تو اس کو اسکیل اپ کر کے پوری مارکیٹ میں لا سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو باقی سیشنز میں باتیں ہوئی میں وہ ریپیٹ نہیں کر رہا کہ ہم کس طریقے سے اس ججمنٹ کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں. میں خاص توجہ آپ کی صرف انہی 3 ایریاز کی طرف دلانا چاہوں گا کہ خاص طور پر ٹیکنالوجی کی فیلڈز اور فن ٹیک کے تھرو جو ڈسٹرپشن ہو رہی ہے فائنینشیل سروسز انڈسٹری میں اور ایک نیا فائنینشیل سسٹم وجود میں آ رہا ہے اس میں پہلے دن سے شریعہ کمپلائنٹ پرنسپلز پہ کام کرنے کا جو انیبلنگ فریم ورک ہے وہ ہم نے پرووائڈ کر دیا ہے اور ہمیں اس کے بہت اچھے ریزلٹس نظر آ رہے ہیں. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے انوویٹرز پاکستان سے اور پاکستان سے باہر اس طرف توجہ کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے آنے سے جو پاکستانی فائنینشیل لینڈسکیپ ہے اس کا نقشہ بھی بدلے گا اور جو شریعہ کمپلائنٹ سیگمنٹس ہیں ہمارے ریگولیٹڈ سیکٹرز میں وہ بھی زیادہ بہتر طریقے سے خدمات سر انجام دے سکیں. تھینک یو ویری مچ سر. طارق نسیم صاحب جو کہ ریگولیٹری پرسپیکٹو سے پیش کر رہے تھے کہ کس طرح ہم فیڈرل شریعت کوڈ کا جو ججمنٹ ہے جو فیصلہ ہے اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے کام کر رہے ہیں. اور ریسنٹلی ابھی ایس سی سی پی کی طرف سے ایک اسٹریٹجک پیپر بھی شروع ہوا تھا جو کہ شریعہ اسٹینڈرڈس کے اڈاپشن کے حوالے سے تھا. تو یہ بھی ایک مرحلہ ہے کہ شریعہ اسٹینڈرڈس کے اڈاپشن اور پھر جو ہے وہ اسلامائزیشن آف اکانومی یا اسلامائزیشن آف سسٹمس کی طرف ہم جا رہے ہیں. ناؤ آئی ووڈ لائک ٹو ہینڈ اوور ٹو مائی ہوسٹ co-moderator Mr. Daniel Siddiqui, please. تھینک یو نعمان کریم صاحب. اور اس سیشن میں جو ابھی لوگ بیٹھے ہیں ان کی موجودگی میں اس چیز کا بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے میرے جو ساتھی ماڈریٹر ہیں ابھی ان کو حال ہی میں جو ہے ماشاء اللہ پی ایچ ڈی ڈگری ایوارڈ ہوئی ہے. ناؤ ہی از ڈاکٹر مفتی نعمان کریم. He is really source of inspiration for us and also for Darul Umm students. So میں اپنے پینلسٹ کی طرف آؤں گا. سید فراز انور صاحب جو کہ پارٹنر ہیں پی ڈبلیو سی, ان سے میرا یہ سوال ہوگا ریگارڈنگ ٹرانسفارمیشن اور کنورژن کے حوالے سے کہ سر آپ یہ بتائیے کہ یہ جو کی چیلنجز آپ کو مل رہے ہیں کیونکہ ابھی ایچ بی ایل بھی ٹرانسفارمیشن کر رہا ہے, ٹرمینوس آ رہا ہے اور اسی طرح سے جو بینک آف پنجاب نے بھی کہہ دیا ہے. تو آپ کے پاس بہت سارے جو ہیں کلائنٹس جو ہیں وہ بھی آ رہے ہوں گے آپ سے ایز اے کنسلٹنٹ کے طور پہ. تو آپ کو کیا چیلنجز آ رہے ہیں ٹرانسفارمیشن میں اور کنورژن میں, اس کے بارے میں ذرا بتائیں. شکریہ بہت بہت. آئی تھنک سب سے پہلے تو یہ سمجھنا پڑے گا ہمیں کہ جو ٹرانسفارمیشن ہے اس کے پیچھے مقصد کیا ہے. آئی تھنک وہ جتنا بھی چیلنج ہے وہ اس مقصد سے ہی ایسوسیٹڈ ہے. 3 میرے خیال میں طریقے ہیں ٹرانسفارمیشن کرنے کے. ایک تو یہ ہے کہ بائی بلیو کریں آپ بیسکلی
سعودی نظام کا خاتمہ چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اسلامی نظام کو رائج کیا جائے، اور اس کے لیے آپ نے اپنی انسٹیٹیوشن کی اسٹریٹجی بنائی ہے ٹرانسفارمیشن کی. دوسرا ہے بائی اکنامکس. آپ کو پتہ ہے اس کا تھوڑا ڈفرینس ہے پروفٹ ریٹس میں، ڈپازٹس پہ. تو ہوں گے کچھ انسٹیٹیوشن ایسے کہ جنہوں نے اس وقت اس ڈفرینس کو، جو کہ تھوڑا زیادہ نظر آتا ہے دونوں کنوینشنل اور اسلامک میں، اور اکنامک سائنس کافی بنتی ہے، تو انہوں نے یہ اسٹریٹجی اس طرح بنائی ہو کہ دس از اے گڈ ٹائم کہ ہم ٹرانسفارمیشن کریں یا پروجیکٹ کریں، اور ہم جو پروفیٹیبلٹی ہے یا جو اسٹیک ہولڈر ویلیو اس کو انکریز کریں. تیسری اور جو سب سے خراب صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ بائی کمپلشن کریں، کہ چونکہ لیگل ریکوائرمنٹ ہے تو لہٰذا کرنا ہی پڑے گا. چیلنج تو تقریباً ایک جیسا ہے، لیکن جو سسٹینیبلٹی ہے وہ اسی وقت ہوگی جب آپ کے پاس بلیف سسٹم ہوگا. تو فارچونیٹلی ہم ایک ایسے انسٹیٹیوشن کے ساتھ وابستہ تھے جس نے پاکستان میں شاید واحد ٹرانزیکشن یا ٹرانسفارمیشن کی ہوئی. تو obviously بات ہے اس وقت ریکوائرمنٹ نہیں تھی، تو ٹرانسفارمیشن واز آف دا بلیف سسٹم. اس بلیف کے باوجود اٹ ٹک دیٹ ایٹ لیسٹ 8 years ٹو ٹرانسفارم. اچھا چلے اب میں ایگزامپل لے لیتا ہوں کہ اگر میں وہ ہٹا بھی دوں گی کہ اپنی لیگیلٹی ہے اور ایک دفعہ ٹرانسفارمیشن ہوگی تو ہم نے سب سے سبق سیکھ لیا ہے ایک دوسرے کے ساتھ، اور کچھ چیزیں ہم نے ٹھیک لی ہیں. آلدو اوبیسلی اس وقت اس بینک میں بھی کوئی پروڈکٹ کا چیلنج نہیں تھا، تھوڑا بہت تھا لیکن اتنا نہیں تھا. اس بینک کو ٹیکنالوجی کا بہت بڑا چیلنج نہیں تھا. اس بینک کو جو سب سے بڑا چیلنج تھا کہ کسی بھی بینک ہوگا پاکستان میں وہ کلچر کا ہوگا اور پیپل کا ہوگا، یعنی لوگوں کا ہوگا. وہ کلچر کیسے پیدا کریں کہ سب ایک ساتھ بلیو کریں ٹاپ سے لے کے باٹم تک کہ ٹرانسفارمیشن ہونی ہے اور ہمارے اچھے کے لیے ہونی ہے، اور یہ ہمارے اپنے لیے ذاتی طور پہ بھی اچھا ہے انڈیویجول ایڈوائز کے لیے. اور سیکنڈ یہ کہ وہ لوگ کہاں سے لائیں ان کو پتا ہو اسلامک بینکنگ. اب اگر دیکھیں تو 20% جو ہے تقریباً ڈپازٹ میں اسلامک بینکنگ کی پارٹیسپیشن 17-18% جو ہے وہ ایڈوانسز کے اندر ہوگی موسٹلی. اور اگر ان کیس ہم دیکھیں تو ایس این ای میں جو کنٹریبیوشن ہے اس سے 2% ہے. تو اس کا مطلب بیسکلی یہی ہے کہ یہ جو ہمارے پاس اسکل سیٹ ہے وہ جو کہ اسلامک ہے وہ کافی کم ہے. یہ بہت بڑی ایک چیلنج ہے. تو اس وقت جو ہمیں چیلنج آیا یہ 4 جگہوں میں 4 چیزیں آپ کو دوبارہ ایکسپلین کر دیتا ہوں. نمبر 1 سب سے بڑا چیلنج آیا کلچر کا، اور کلچر اور اس ٹرانزیکشن پروسیس کو انڈرٹیک کرنے کے لیے جو اسٹرکچر کریٹ کیا جائے. مثال کے طور پہ آپ جیسے آپ یہ سوچیں گے نا کہ کتنے ریٹیل ہیڈ ہم پائیں گے، ایک ہوگا یا 2 ایک کنونشنل چلائے گا یا اسلامک چلائے گا. اب اگر 2 چلائیں گے تو 2 بزنس چلا نہیں سکتے. تو اگر ایک چلائے گا تو وہ بندہ ہوگا جو ایکچولی اسلامک کرے. تو جو اسلامک کر رہا ہوگا وہ کنونشنل نہیں کرنا چاہے گا، اور جو کنونشنل کر رہا ہوگا وہ اسلامک کرنا چاہے گا کیونکہ اس کو اپنی نوکری بچانی ہے، لیکن اس کے پاس کوئی اسلامک اسکل نہیں ہے. تو کافی مشکل صورت حال آتی ہے کہ وہ ایک بندہ کہاں سے لائے جو ایک بندہ نہ صرف اسلامک جانتا ہو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تھوڑی دیر کے لیے کنونشنل بھی کر رہا ہوں کنورژن کے پروسیس. اس وقت یہ چیلنج بہت سارے بینکوں کو آ رہا ہے جب ہم بات کر رہے ہیں. پہلا. دوسرا چیلنج جو ہے وہ اویلیبلٹی آف ریسورسز. جو ٹریننگ ہم کرتے ہیں وہ ٹریننگ ایسی نہیں ہوتی ہے کہ ہر پروڈکٹ کی اور ہر چیز کی ہو. تو اب آپ کے 18% یا 20% افراد اگر ان کے اسلامک بینکنگ کے اور باقی 80% جو ہے وہ تھوڑا کنونشن سے وابستہ ہے، کیسے آہستہ آہستہ ان کو کنورٹ کر کے اس طرف لے کر آیا جائے. آپ ظاہر آدمی تو نہیں چینج کر سکتے، اب آپ ریپلیس تو نہیں کر سکتے کسی کو. ان کو ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی ہوگی، ان کو ٹریننگ کرنی ہوگی. بہت بڑا چیلنج ہے. تیسرا بڑا چیلنج ٹیکنالوجی ہے جو ہم نے بڑے بارے ڈسکس. کنورٹ کر دو اور میں کہوں کہ نہیں دوسری بلڈنگ بناؤ، وہ کہے گا کہ بھائی پہلے یہ حصہ تو اس مرض کا علاج تو کرو. ہاں تو ہمیں نا اس پرابلم کو 2 حصوں میں توڑنا ہے. جہاں مفتی صاحب کی بات ہے وہ بھی بالکل اپنی جگہ ہے کہ وہ ان منصوبوں کے لیے جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام میں یہ جو نئے منصوبے آپ نے کام کر رہے ہیں ان کے لیے تو ایسے ہی ہمت کرنی پڑے گی کہ ہمیں پروجیکٹ فائنینسنگ، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ، انڈسٹریل ڈیولپمنٹ، گرین سکوک لانے پڑیں گے. اور وہاں پہ اب جیسے اسٹاک مارکیٹ میں سکوک کا اجرا ہوا ہے تو اگر وہاں پہ پارٹنرشپ بیس اور شیئر کی طرح ایکویٹی ٹائپ سکوک آتے ہیں تو وہ وہاں پہ ضرور آئیں اور لوگ اس میں سرمایہ کاری کریں اور وہ جا کے اس سے نئے نئے منصوبے پیدا ہوں. یہ بالکل ہوگا اور یہ ہونا چاہیے. اور فیڈرل سول کورٹ نے اپنے ججمنٹ میں نہ صرف یہ لکھا ہے بلکہ اس نے ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ کے ریفرنس سے یہ لکھا ہے کہ IMF، ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک جیسے ادارے بھی اس چیز پہ تیار ہیں. لیکن اگر ہم موجودہ پچھلا اسٹاک کو کنورٹ کرنا یہ بھی ایک ضرورت ہے.
जो डैम बन गए हैं उसके लिए भी तो पैसे दिए थे ना, जो मोटरवे बन रही है, जो एयरपोर्ट बन गया है, वो भी तो अरबों खरबों रुपए उसके ऊपर कर्जा है। तो हमें इन दोनों सिचुएशंस को हल करना है, और वो इसमें कोई अभी भी जो हो रहा है वो गलत बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल सही हो रहा है, 100% सही हो रहा है। उसमें भी रियल एसेट ओनरशिप है, लेकिन वो मनसूबा बन चुका था, उस पर कर्जा चढ़ा हुआ या उसके लिए हुकूमत पाकिस्तान ने इज्तिमाई तौर पर कर्जा लिया। तो ये भी कन्वर्ट होगा और नए मंसूबे भी कन्वर्ट होंगे। अब जरूरत इस बात की कि हमारे पास कोई पॉलिटिकल विल आ जाती है, हमारे हुक्मरान, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, हमारे जो भी नया पॉलिटिकल सेटअप बनता है, वो इस बात पे तैयार हो जाए कि हमें आगे की जो मनसूबा साजी है वो इस्लामी बुनियादों पे करनी है। तो आप देखेंगे कि बहुत जल्द मुख्तलिफ टाइप ऑफ सुकूक आएंगे, और जो इन्वेस्टर इक्विटी टाइप का रिस्क लेना चाहता है वो उन प्रोजेक्ट सुकूक में जाएगा। जो रिटायर्ड प्रोफेशनल कहता है कि मुझे भी किराएदारी वाला ही मामला ज़्यादा आसान लगता है, तो वो किराएदारी में जाएगा। तो इस तरह हमारे पास मल्टीपल ऑप्शन आ जाएंगे, और आई थिंक यही वे फॉरवर्ड है। ये बात हमें करती रहनी चाहिए रिमाइंडर के तौर पे, लेकिन इससे ये कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि जो काम मौजूदा हो रहा है वो खुदा न खास्ता कोई गलत है। उसकी शरिया कंप्लाइंस बिल्कुल सही है, उसके इकोनॉमिक बेनिफिट में आप ये डिबेट कर सकते हैं कि वो इकोनॉमिक, लेकिन मसला ये कि जो मर्द अभी ऑलरेडी सूद का लाहक है, जिसकी वजह से हम इकॉनमी में बेबरकती का भी शिकार हैं, और अल्लाह ताला और उसके रसूल से जंग करने की वजह से हर इकोनॉमिक पॉलिसी ज़मीन बोस हो जाती है हमारी, तो उसको भी ख़त्म करना और नई चीज़ों को भी लाना है। ताकि ये बैलेंस करके करेंगे तो इंशाल्लाह ये काम आगे बढ़ेगा। हमारे पास से गुजर रहा है, और शहजान अहमद अली साहब हमारे पास मौजूद है, प्रेसिडेंट ICA में। तो सर आप प्रेसिडेंट ICA में मौजूद हैं, और बॉडी हमारे पास जो हमारे पास सवाल है अकाउंटिंग और ऑडिटिंग सेक्टर से रिलेटेड कि ICA में जो है वो क्या पार्ट प्ले कर रहा है टुवर्ड्स इस्लामाइजेशन ऑफ द इकॉनमी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। उसमें जी वी आर ऑलरेडी हम सर्टिफिकेशन जो इस्लामिक की है वो हम लॉन्च किया हुआ है, और उस पर सर्टिफिकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, और बहुत सारे जो अदारे भी हैं और जो इंडिविजुअल्स हैं, आइदर अकाउंटेंट्स एंड अदर प्रोफेशनल्स, दे आर गेटिंग बेनिफिट। और हमारे उसी में मज़ीद हमारी कोशिश ये है कि रेगुलेटर्स के साथ लाइक SECP एंड स्टेट बैंक, जो कि ऑलरेडी इस पर बहुत ज़्यादा काम कर चुके हैं, इनके साथ जो स्टैंडर्ड सेटिंग है और प्रोसीजर्स हैं, और जो बेस्ट अवेलेबल स्टैंडर्ड ऑफ द ग्लोबली अवेलेबल है, क्योंकि मॉड्यूल्स हमारे पास और मॉडल्स हमारे पास अवेलेबल हैं, चाहे GCC वर्ल्ड और अदर कंट्रीज़ में, तो हम उसकी बेस पे इनका अडॉप्शन कराएं। और द मेन इशू इज़ ऑफ द इम्प्लीमेंटेशन, जो कि मेरे पहले कोलीग भी और अभी फाज साहब ने भी बात की कि दोज पीपल विल गेट द बेनिफिट हु विल कैच द शेयर एट दिस टाइम। तो उस पे जाके अगर किया जाए, और उस पे अदारों को हम इस वक्त सारे ऑलमोस्ट जो डिस्कशन आज की सारी हुई है, वो मैं समझता हूँ कि हमारे मेजर स्टेक होल्डर्स और अदारे इस वक्त एक पेज पे, आइदर इट्स स्टेट बैंक, आइदर SECP, आइदर हमारे जितने बिजनेस कम्युनिटी है, और वी आर फ्रॉम एकेडमिया एंड प्रोफेशनल बॉडीज। तो इससे अच्छा तो टाइम कोई नहीं है कि अगर हम मिल के इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर दें, एंड थ्रू जैसे इन्होंने कहा कि अगर उसकी जो भी रिक्वायरमेंट है, नोटिफिकेशन एंड अदर थिंग जो कि इम्प्लीमेंटेशन के लिए फाइनेंस मिनिस्ट्री और आइदर फ्रॉम द गवर्नमेंट और स्टेट बैंक से आनी है, वो अगर फाइनलाइज हो जाए तो इट्स मोर बेटर कि जो 27 की डेट दी हुई है, हम उसे विद द पैसेज ऑफ टाइम एंड स्टेप्स में उसका बेनिफिट भी ले सकते हैं, और उसे प्रॉपरली जो इम्प्लीमेंट कर दे, ना कि उस वक्त एक हौज पौज पे और उस पर फौरी तौर पे जब हम चेंज करना चाहेंगे तो देयर विल बी अ मोर बोटलनेक्स। एट दिस टाइम वी आर इजी एंड वी कैन डू दैट। अच्छा, डिजिटलाइजेशन की बात हो रही है, टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, और हमारे दरमियान तकाफुल सेक्टर से तकाफुल बाज़ार, जिसको मैं भी रिप्रेजेंट करता हूँ, CEO मौजूद हैं, और अच्छी बात ये है कि तारिक नसीम साहब भी मौजूद है रेगुलेटरी साइड से, जो कि IMD को इस्लामिक फाइनेंस डिवीजन हेड करते हैं। तो सर मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि तकाफुल, जिस तरह इंश्योरेंस फेमस है, तकाफुल फेमस क्यों नहीं हो पा रहा है? तकाफुल है क्या, इसकी पेनिट्रेशन कंज्यूमर्स के अंदर कितनी है,
اور کیا ہم اس پر اگر ڈیجیٹل سائٹ سے کام کریں تو کیا ایسا نہیں کہ ہم اس کو بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ کنزیومرز کے اندر پینیٹریٹ کر سکتے ہیں؟ اس میں کوئی ریگولیٹری سائٹ سے کوئی ہمارے پاس ہرڈلز ہیں یا یہاں سے اگر ہمیں کوئی مدد درکار ہے تو وہ کیا ہے؟ اور کنورژن انشورنس کا تکافل کے اندر جس طریقے سے اسلامک بینکس کے اندر کنورژن کنوینشنل بینکس کا امپورٹنٹ ہے، اسی طریقے سے انشورنس کمپنیز کا کنورژن تکافل کمپنیز کے اندر بہت امپورٹنٹ ہے. تو اس کی امپورٹنس کے اوپر اور تکافل کے اوپر ذرا میں چاہوں گا کہ کچھ آپ روشن ڈالیں. آواز آ رہی ہے؟ بہت شکریہ مفتی نعمان آپ کے سوال کا. فرسٹ آف آل سیلانی کا بہت بہت شکریہ آج اس تقریب کو یہاں پہ ہم سب کو جمع کرنے کا. اٹس اے ویری یونیک کانسیپٹ جس کے اندر ریگولیٹڈ سارے مفتی کرام انڈسٹری اسٹیک ہولڈرس اور ہم جیسے لوگ بھی موجود ہیں تو ذرا کھل کے بات ہوئے گی. تو اگر میں بات کروں تکافل کی تو ہماری انڈسٹری از ناٹ لائک دی بینکنگ انڈسٹری، بہت پری میچور